अभी भी सीख रहा हूँ, हर सांस के साथ एक तजुर्बा है। अगर आप पीछे मुड़ के देखें और सोचें तो आप क्या 2-3 चीज़ें लगता है आपको जो ज़िंदगी ने सिखाई इस सफ़र पे जब आप निकले तो? सीखा तो बहुत कुछ एक नहीं कह सकता कि ये सीखा है ये सीखा है, बहुत कुछ सीखा। आप ये अगर कहते हैं ना कि क्या ऐसा है जो आप सोचेंगे नहीं करना चाहिए था, तो मैं उसका जवाब दे सकता था। सीख तो अभी भी रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए ये बता दें क्या 2-3 चीज़ें जो आपको लगता है कि नहीं करनी चाहिए या तब्दील कर लेनी चाहिए? मैं 97 में पाकिस्तान से टर्की चला गया था। अच्छा। और मुझे लगता है मुझे वापस नहीं आना चाहिए था। तो क्यों गए थे और क्यों वापस नहीं आना चाहिए? बस गया था यहाँ से तंग आके। अच्छा, तंग आ गए थे नौकरी के लिए? नहीं, अल्लाह ना करे नौकरी, सॉरी, कारोबार करने के लिए? नहीं वो भी नहीं, मैं लोगों से तंग आ गया था। मैं आज भी लोगों से तंग हूँ। सबसे ज़्यादा झूठ हमारे यहाँ है, हम अपने आप से खुद सच्चे नहीं हैं। शायद कहीं ना कहीं मैं खुद यहाँ बैठा हुआ कुछ झूठ बोल रहा हूँ। इतना आपको असर करती है ये चीज़? मुझे बहुत ज़्यादा करती है। तो फिर आप बिजनेस कैसे करते हैं जहाँ आपका काम ही लोगों से हर रोज़? इसीलिए तो चेंज कर देता हूँ। ओके। क्योंकि अगर आपको ये चीज़ नहीं आपसे संभाली जाती कि लोग झूठ क्यों बोलते हैं या लोग मुनाफिक हैं या वो नहीं है जो सामने से, वो तो मुझे लगता है सबसे ज़्यादा मुश्किल चीज़ है इंसान को ज़िंदा रहने के लिए उसके साथ। इसीलिए तो चेंज कर देता हूँ। तो टर्की जब गए आप तो फिर वापस क्यों आए, कैसे आए? काश अल्लाह ताला ये इंसान के साथ एक पेट और एक ये ज़िंदगी में औरत नहीं बनाता। ओके। इस कौम के बारे में मेरा ये है कि अगर पेट को भूख ना लगे ना और इस माशरे में औरत ना हो, ये कौम घर से निकले ही नहीं काम करने के लिए। माजरत के साथ ये कड़वा सच है। काट दें चलाएं, आपकी मर्जी है। चलिए, भूख तो मैं समझ रही हूँ, औरत को क्यों आप बीच में ला रहे हैं? वो इसलिए ला रहा हूँ, उसी की वजह से तो आया था। उसकी वजह से आज 4 बच्चे हैं मेरे माशाल्लाह से। माशाल्लाह। लेकिन वो तो देखिए आपका केस है। हाँ, लेकिन उसको भी ये कहता हूँ ना, वापस कहा था चलें, उसने कहा नहीं अम्मी अब्बू, उसके अम्मी अब्बू नहीं, मेरे अम्मी अब्बू। वो दुनिया की वाहिद औरत है माशाल्लाह जो अपनी माँ को छोड़ के मेरी माँ से ज़्यादा मोहब्बत करती रही है। और वो आपके माँ बाप की वजह से वापस आ गई? वो आपके साथ गई थी वहाँ पे? नहीं गई वो। अच्छा, वो यहीं पे उसने थी? तो माँ की कसम खा रही थी नहीं जाना। तो आप छोड़ के चले गए थे? नहीं, मैं शादी से पहले गया था। ओके। मैं भी पूरा आप जो मर्जी पूछने में सब बताऊंगा। मैं एक एक कदम अच्छा जो भी सारे मिसिंग वो उसमें खाने हैं ना, वो मैं पुर करती जा रही हूँ कि अच्छा। तो वो मेरे जाने के बाद भी आप करती रहेंगी इंशाल्लाह। ये क्या है, किसको बुलाया हमने, इसमें मिलेगा क्या? नहीं, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है। मुझे तो लग रहा है बड़ी एक मुख्तलिफ किस्म की गुफ्तगू हो रही है और मैं इस वक्त अपनी उर्दू इतनी पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं उर्दू में बात करूँ। ये मेरा भी बड़ा इम्तिहान है कि मैं जितनी अपनी उर्दू अच्छी बोल सकती हूँ बोलूँ वो। अच्छा माशाल्लाह, एक बात बताऊँ, मेरी उर्दू भी इतनी अच्छी नहीं है। ये नहीं कि मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं है, मेरी उर्दू भी अच्छी नहीं है। अच्छा, तो अच्छा पहले तुर्की वाला करते हैं। देखिए, अब टर्की से तुर्की पे आ गई मैं। तुर्की वाला मामला एक साइड पे करते हैं, फिर हम आएंगे इंग्लिश पे। इंग्लिश से भी बहुत मोहब्बत है मलिक आपको, मुझे नहीं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि फिर तुर्की से आप वापस आ गए क्योंकि उन्होंने कहा कि आपको वापस आना पड़ेगा? नहीं, उन्होंने नहीं कहा, मैं खुद आ गया। मोहब्बत थी इतनी आपको उनसे? बिल्कुल है। ठीक, क्या मतलब? उस वक्त ये वाहिद एक चीज़ है जो मेरी ज़िंदगी में अभी तक है। मैंने बिल्कुल शक नहीं किया इस पे। नहीं, मैं बता रहा हूँ, सवाल उठा रही हूँ। मैं सलीम का इंटरव्यू देख रहा था, वो सलीम बैठा हुआ था, सॉरी सलीम महराज मेरा दोस्त भी है, भाई भी है, इमरान के उसमें। तो कहता है सर ये जवाब नहीं है। बोलता है भाई मेरी बीवी ड्रामे देखे ना देखे, तेरा शो जरूर देखेगी। तो आपकी बीवी भी ये शो जरूर देखेगी। सही बात है। अच्छा, तो आपकी फिर क्या मोहब्बत वाली शादी थी या? अल्लाह का शुक्र। तो कहानी सुनाए फिर। कुछ भी नहीं, वो दौर वो वाले कहाँ नहीं थे। मुलाकात हुई उनकी, कहाँ देखा? गली से गुजरते हुए साथ में रहती थी या किसी कॉलेज के बाहर या कहीं? वो कहाँ मुलाकात, पहली मुलाकात? मेरे वालिद के दोस्त हैं, उनकी बेटी हैं। अच्छा। बस वैसे ही जैसे नॉर्मल होता है, कभी नज़र पड़ गई, अम्मी को कह दिया, अम्मी चली गई। और अम्मी इस तरह गई कि अम्मी खुद ही मंगनी करके आ गई। मैं वाहिद आदमी था जो खुद अंगूठी भी नहीं पहना सका। मतलब उससे पहले कोई मुलाकात, कोई नहीं, कोई बातचीत? मैंने उससे एंगेजमेंट के बाद देखा। ओके। तो आप मतलब पसंद करके गए थे तो उनकी मोहब्बत आपको वापस खींच के लिए? वो उन्होंने मना कर दिया था, इसलिए चला गया था। सचमुच? पहले मना कर दिया था? क्यों? करता कुछ नहीं था। फिर आपने कुछ किया? हाँ, फिर बहुत मेहनत की। तो कितना अरसा लगा इसमें ना से हाँ होने में? बस जब मेरी अम्मी गई हैं फिर हाँ हो गई। तब तक आप कुछ काम शुरू कर चुके थे? नहीं, ये अम्मी का जादू चल फिर गया? अम्मी ने कहा अम्मी का जादू अब काम करना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है करूँगा। ठीक है। तो मोहब्बत की शादी
اور ان کی وجہ سے آپ ترکی سے واپس آئے. ایسا ہی ہے. تو ابھی بھی کہتے ہیں آپ ان کو کبھی کہ تمہاری وجہ سے میں واپس بہت کہتا ہوں میں تو ادھر ملک کے جب حالات دیکھتا ہوں تو میں بیپ لگا لیں گے. ہم ویسے ہی بول رہے ہیں. اب تو میرا بیٹا بھی میرے ساتھ ہوتا ہے. اوہو. تو اب آتے ہیں انگلش کی طرف. انگلش سے کیوں اتنا آپ کو محبت ہے؟ ویسے تو آپ نے 19 زبانیں آپ بول سکتے ہیں. ابا جی دیکھیں 19 زبانیں ضروری نہیں ہیں, ایک زبان پہ بھی عبور نہیں ہے. زبان سے مراد ہے آپ جس بھی ماحول میں بیٹھیں گے, ظاہر ہے اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ تو سیکھ ہی لیں گے. تو میری عادت ہے, مجھے شوق ہے زبانیں سیکھنے کا. میں الحمدللہ میرے ساتھ اگر کوئی افغانی بیٹھا ہے تو میں نے کوشش کی ہے میں اس سے فارسی سیکھوں. اور فارسی آپ کی بہت اچھی ہے. بہت اچھی نہیں ہے, بہت اچھا تو کچھ بھی نہیں ہے. لیکن آپ فراوانی سے بات کر سکتے ہیں. فراوانی بھی نہیں ہے, بات کر لیتا ہوں. بات کر لیتا ہوں. اتنا کر لیتا ہوں جتنا ابھی آپ سے بات کرنا. یہ تو آپ فراوانی سے بات کر رہے ہو اردو میں. یہ فراوانی نہیں ہے. فراوانی وہ ہوتی ہے کہ ایک دم حاضر دماغ, جواب ایسا ہونا چاہیے کہ وہ تو حاضر دماغی ہو گئی نا. روانی چلیں, فراوانی چھوڑ دیں, روانی سے. اچھا تو انگلش سے ابا کی وجہ سے آپ کچھ کہہ رہے تھے. مجھے معلوم تھا آپ انگلش میں آئیں گے. انگلش سے محبت اس لیے تھی جی کہ ابو جو ہیں نا وہ بہت زیادہ سخت ہے. دیکھیں اب آپ لوگ تو ظاہر ہیں آج کی نسل ہے, نئے ہیں. ہم لوگوں کا دور اور تھا. ہم لوگوں کے دور میں یہ تو اللہ کی شان ہے کتنا کانفیڈنس, وہاں بھی لوگ بیٹھے ہیں, وہاں بھی بیٹھے ہیں, وہاں بیٹھے ہیں, کیمرہ لگا ہوا ہے, میں بول رہا ہوں. ہمارے دور میں جب کوئی مہمان آتا تھا تو ہماری ہمت نہیں ہوتی تھی کہ جہاں مہمان ہیں ہم وہاں آ جائیں. بچوں کو اس طرح سے دبا کے رکھا جاتا تھا. اور پھر ماشاءاللہ اگر آپ کے والدین کے کوئی دوست آ گئے, خاص طور پہ ابو کے, تو ان کے پاس اور کوئی سوال نہیں ہوتا تھا, اور بیٹا پڑھائی کیسی چل رہی ہے. اب جو باپ خود سارا اپنے کاموں میں بزی ہو, جس کے پاس ٹائم نہیں ہے, اور اس کو جوش چڑھا دیں. ہمارے لوگ کچے بھی تو ہوتے ہیں, ان کے جانے کے بعد لاؤ بکس لاؤ دکھاؤ, جیسے ہیڈ ماسٹر یہی ہیں, پڑھائی کیسی چل رہی ہے, ادھر سے ایک تھپڑ دے دیا, ادھر سے ایک چپل دے دی. تو وہ اندر سے نا پھر وہ جو غصہ ہوتا ہے نا وہ بغاوت میں بدل جاتا ہے. اور میرا بہت زیادہ اختلاف ہے اس معاملے میں. ہم بچوں کے ساتھ بہت ظلم کرتے ہیں, ہم ان کو نا دوسری سائڈ پہ لے جاتے ہیں. ہم ان کو وہاں لے جاتے ہیں جہاں ہم ان کو دیکھنا چاہتے ہیں. نہیں, ہم ان کو وہاں جہاں ہم دیکھنا چاہتے ہیں لے جانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن بچہ وہاں کبھی بھی نہیں جائے گا. اگر وہ خود نہ چاہ رہا ہو تو وہ کبھی بھی نہیں جائے گا. بچہ وہاں اچھا جائے گا جہاں وہ جانا چاہ رہا ہے. آپ اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں, وہ بہت اچھا رزلٹ دے گا. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. تو آپ نے پھر اس سے اپنے بچوں کے ساتھ بالکل اس سے مختلف رویہ رکھا. بتاتی نا پوری فیملی لے کے آتا. بالکل, نیکسٹ ٹائم وہ بھی کر سکتے ہیں. میرے بچے ماشاءاللہ, میرے بیٹوں کا شاید کوئی ایک آدھ کلاس فیلو ہو, دوست نہیں ہے. میرے بیٹوں کا دوست میں ہی ہوں. تو یہ آپ نے کیسے کیا؟ وہ آسان ہوتا ہے کہ آپ دوستی بھی رکھیے لیکن ایک ڈسپلن کی یا ایک ان کو صحیح اور غلط کی بات بتانے کے لیے لکیر بھی کھینچتے رہیں ساتھ ساتھ, یہ دونوں کو توازن رکھنا دونوں کا آسان ہوتا ہے؟ دیکھیں ڈسپلن ایک الگ چیز ہے, اور باقی جو وہ توازن ہے اور وہ جو آپ کہہ رہی ہیں جو میں سمجھ رہا ہوں, جی میرا ماننا ہے کہ آپ کو اللہ نے باپ بنا دیا, ہر چیز میں باپ نہ بناؤ. آپ بتا دو یہ ٹھیک ہے یہ غلط ہے, باقی ان کی مرضی. کرنا انہوں نے وہی ہے. مجھے سگریٹ پینی تھی, میں نے سگریٹ پی. میرے والد نے مجھے مارا, میں نے چھپ کے پی. میرے بیٹے کو میں نے خود سگریٹ دی, جب پیو گے تو پہلا سگریٹ میرے پیکٹ سے میرے ساتھ پینا. اس نے آج تک نہیں پی. اس نے جس دن پینا ہوگا پیے گا. بلکہ میرے بیٹے, میں نے سگریٹ چھوڑی تو میرے بیٹے نے مجھے بولتا ہے بابا آپ کیا کروں گا. میں نے کہا میں دوبارہ شروع کروں گا, میرے پیکٹ سے ہی لینا. اس نے جو کرنا ہے اس نے کرنا ہے, آپ نہیں روک سکتے. آپ نے اس کو یہ اطمینان دے دیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں, میں ہر لحاظ سے ساتھ ہوں, مجھ سے چھپانا نہیں. میرے خیال میں یہ سب سے اہم بات ہے کہ بچوں کو یہ سکون ہونا چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ کو کچھ بھی بتا سکتے ہیں اور ہم انہیں چھپائیں نہیں. اور مجھے لگتا ہے یہ اتنی ضروری چیز ہے تاکہ اگر کبھی بھی اللہ نہ کرے وہ کبھی بھی زندگی میں مشکل میں پھنسیں تو وہ آپ کے پاس آ سکے, کیونکہ آپ کے پاس یہ کرنا تو انہوں نے وہی ہے جو ان کا دل چاہے گا. اگر آپ کا ایسا رشتہ بچوں کے ساتھ ہے تو انشاءاللہ وہ کہیں پھنسیں گے ہی نہیں. یہ بات بھی صحیح, کیونکہ وہ جہاں جو کرنے جائیں گے پہلے آپ سے پوچھیں گے, تو آپ انہیں بتائیں گے. ایسا ہوگا نہیں. ایکٹنگ تو آپ غلطی سے آ گئے تھے, ایسے ہی غلطی سے, حادثاتی طور پہ. حادثاتی طور پہ. یہ کس نے بتایا آپ کو؟ بس میرے پاس بھی اچھا ذرائع ہیں معلوم کرنے کے, بہت سی چیزیں ہیں.